बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम अंदर की बात फयाज राजा के साथ और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज के ऊपर। दोस्तों, वादे के मुताबिक ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं और ब्रेकिंग न्यूज़ है, बड़ी खबर है। बड़ी खबर जो घूम रही है वो इस सिनेरियो के गिर्द घूम रही है कि शहबाज शरीफ को कौन भगाना चाहता है और मामला अब सुप्रीम कोर्ट देखने जा रही है, मगर कैसे, और जमानत के केस में अंदर कौन हो सकता है, इसकी तफसीलात आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में। पहले आपके साथ करते हैं शेयर खबर, उसके बाद फिर शेख रशीद के बयान और तज्जिए के ऊपर जो है वो बात होती है। खबर यह है कि शहबाज शरीफ से मुतल्लिक हाई कोर्ट का जो लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला था उसके खिलाफ हुकूमत ने एक दरखास्त जो है वो तैयार कर ली है। दरखास्त जो है वो तफसीलात के मुताबिक सुप्रीम कोर्ट में आज दायर की जाएगी। जो नाज़रीन पाकिस्तान में सुन रहे हैं उनके लिए आज यानी सोमवार के दिन जो है वो दायर की जाएगी, जबकि जो लोग बैरून मुल्क हमें सुन रहे हैं वो ये समझ जाएं शायद उनका कल हो, यानी सोमवार के दिन ये दरखास्त सुप्रीम कोर्ट में दायर होने जा रही है। अच्छा, जो इस दरखास्त का मतन सामने आया है वो मतन ये है कि ये जो पिटीशन है ये 1973 का जो आइन है उसके आर्टिकल 185(3) के तहत दायर की जाएगी। ये भी थोड़ी देर पहले सेनेटर वलीद इकबाल ने एक टीवी प्रोग्राम में भी बताया, और इसमें सवाल उठाया गया है कि मुअज़्ज़िज़ फाजिल जज मुतल्लिका महकमे को बगैर नोटिस किए कैसे फैसला दे सकते हैं। जो लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस अली बाकर नजफी ने दिया था, इसके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट में दरखास्त दायर करने जा रही है हुकूमत सोमवार के रोज। अच्छा, पिटीशन में मजीद भी ये सवाल उठाया गया कि क्या मुअज़्ज़िज़ फाजिल जज बगैर नोटिस मुद्दा अलैह को बाहर जाने की इजाजत दे सकते हैं, यानी शहबाज शरीफ को, और मतनाज़ा सवालात हों तो क्या मुलजम की दरखास्त को मुअज़्ज़िज़ सिंगल बेंच के जरिए मंजूर किया जा सकता है, क्योंकि बेंच भी जो है वो सिंगल था। पिटीशन में यह भी पूछा गया है, सवाल उठाया गया कि जब किसी फर्द को अरबों रुपए की करप्शन के मुतअद्दिद मुकदमात हों उनमें क्रिमिनल ट्रायल का सामना हो, यानी क्रिमिनल ट्रायल होने जा रहा था शहबाज शरीफ का, तो ट्रायल कोर्ट से पेश की इजाजत या बगैर इतलाब मुल्क छोड़ने की इजाजत दी जा सकती है। ट्रायल कोर्ट एहतसाब अदालत है, उसकी तरफ भी रेफर किया है मामले को। और फिर पिटीशन में यह भी कहा गया कि मुलजिम की जमानत की दरखास्त कुछ रोज कबल हाई कोर्ट के फाजिल जजेस ने खारिज की। क्या दरखास्त पर किसी मजाज मेडिकल बोर्ड को की बगैर तस्दीक के इनको बाहर जाने की इजाजत दी जा सकती है। और पिटीशन में यह भी इस्तदा की गई है कि हाई कोर्ट के 7 मई 2021 के फैसले को, यानी लाहौर हाई कोर्ट के 7 मई 2021 के फैसले को मुअत्तल किया जाए और हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ अपील की इजाजत दी जाए। यह एक तकनीकी दरखास्त है जो कि सामने आई है, हुकूमत ने तैयार कर ली है, और यह खबर हम अपने आपको दी कि हुकूमत ये सुप्रीम कोर्ट में दायर करने जा रही है, तो मामला गर्म है। अच्छा, अब इसके ऊपर शेख रशीद की भी एक स्टेटमेंट आई। शेख साहब कहते हैं कि शहबाज को बाहर जाने की इजाजत पर कल सुप्रीम कोर्ट में अपील होगी। अच्छा, उन्होंने भी बिल्कुल ये बात की सोमवार के दिन के बैरून मुल्क सफर की इजाजत देने के लाहौर हाई कोर्ट का जो फैसला है उसके खिलाफ हुकूमत अपील करने जा रही है, और उन्हें यह भी इत्तलात है, उन्होंने ये कहा कि मुझे ये पता लगा है कि अपोजिशन भी जो है वो सुप्रीम कोर्ट से रुजू करेगी, यानी मामला अब सुप्रीम कोर्ट की जानिब जो है वो बढ़ता दिखाई दे रहा है। और देखना भी है कि सुप्रीम कोर्ट इस दरखास्त पर क्या फैसला करती है, क्या इस दरखास्त को रद्द करती है, वापस लाहौर हाई कोर्ट भेजती है, या क्या ये दरखास्त मंजूर करके इसके ऊपर कोई बेंच बनाती है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान बेंच बनाते हैं, और बेंच में कौन से अरकान, कौन से मुअज़्ज़िज़ जज जो हैं वो शामिल होंगे, 2 रुकनी बेंच होगा, 3 रुकनी, ये भी फैसला करना है चीफ जस्टिस ने। अच्छा, फिर शेख रशीद साहब ने यह भी कहा कि शहबाज शरीफ का नाम PNIL में है। PNIL एक लिस्ट का नाम है, उसके मुतालिक उन्होंने कहा। फिर उन्होंने यह भी बताया कि शहबाज शरीफ का नाम फिलहाल अभी ECL में नहीं है, काबीना ने शहबाज शरीफ का नाम ECL में डालने की मंजूरी दी है। केस चल रहा है, ये भागने की कोशिश कर रहे हैं। नवाज शरीफ भी वापस नहीं आए, ये उनके जमानती थे और अब ये भी जा रहे हैं। उन्होंने कहा कि शहबाज शरीफ का जो केस है उसके अंदर 15 मुलजिमान हैं, जिनमें से 3 ऑलरेडी मफरूर हैं, और हाई कोर्ट के फैसले के खिलाफ हम सुप्रीम कोर्ट में अपील कर रहे हैं। इसके अलावा कोई हमारे पास भी रास्ता नहीं है, और उनके पास भी, और शहबाज शरीफ के खिलाफ बाकायदा गवाह मौजूद हैं, और भागने के अलावा शहबाज शरीफ के पास कोई रास्ता नहीं है। फिर उन्होंने ये भी कहा कि 1 दिन में केस लगा, पहले ही टिकट की बुकिंग थी, कोर्ट के फैसले का वजारत दाखिला को कोई नोटिस नहीं आया, और शहबाज शरीफ इससे पहले ये देखने आए थे मुल्क के अंदर वापस कि कोरोना से तबाही फैलेगी तो वो फिर इमरान खान के खिलाफ सियासत करेंगे, मगर नहीं फैली तबाही।
اچھا، وزیر داخلہ نے یہ بھی کہا کہ انہوں نے یہ انکشاف کیا کہ جب نواز شریف کو باہر بھجوانے کے حق میں ووٹنگ ہوئی تھی کابینہ کے اندر تو 50 وزیروں میں سے 14 نے حمایت کی تھی، 36 نے مخالفت میں ووٹ دیا، اور انہوں نے اپنا کہا کہ انہوں نے حمایت کی تھی۔ پھر شیخ صاحب نے یہ بھی کہا کہ 3 دفعہ شہباز شریف اسلام آباد آئے، مولانا فضل الرحمان سے یہ نہیں ملے، یہاں سے مولانا فضل الرحمان اور پی ڈی ایم کا مستقبل کا اندازہ لگا لیں، اس کے اوپر میں ایک ویڈیو کر چکا ہوں۔ اور انہوں نے کہا کہ عمران خان کا کوئی اپوزیشن کے سیاستدانوں میں سے کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا، عمران خان یہی ہیں، 5 سال پورے کریں گے، کہیں نہیں جائیں گے۔ پھر فوج کے ساتھ رابطوں کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ فوج جب دوسری پارٹیوں سے اگر رابطہ کرتی ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں، تمام پارٹیاں پاکستان کی ہیں، پاکستان کے ادارے جب ذہن بناتے ہیں کسی کا تو پاکستان کے لیے بناتے ہیں۔ اور سعودی عرب کے دورے میں انہوں نے بتایا کہ آرمی چیف موجود تھے، 1-on-1 ملاقات میں بھی موجود تھے۔ پھر شیخ صاحب نے مسلم لیگ نواز کے ان رہنماؤں کی طرف اشارہ کیا جو خود کو انقلابی کہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ جی ایچ کیو کے گیٹ نمبر 4 کی پیداوار ہے اور یہ آج انقلابی کیسے بن گئے۔ جہانگیر ترین کے متعلق انہوں نے کہا کہ انہیں اطلاعات ہیں کہ جہانگیر ترین ہر صورت بجٹ کے اندر عمران خان ہی کو ووٹ دیں گے، اور اطلاعات بھی ہے اور اندازہ بھی ہے ان کا، مطلب ایک مکمل سیاسی قسم کے ایک انٹرویو کے اندر انہوں نے عید کے فوراً بعد جو ملک میں سیاسی صورتحال پیدا ہونے جا رہی ہے اس کے اوپر جو ہے وہ اپنا موقف دیا۔ اور شیخ صاحب کا یہ موقف عموماً آپ سب کے لیے دلچسپی کا حامل ہوتا ہے، اس لیے ہم نے اس ویڈیو کے اندر بھی آپ سے شیئر کر دیا۔ اب اطلاعات اور خبریں کچھ مزید اس حوالے سے وہ یہ کہ شہباز شریف اور مریم نواز جنہوں نے پہلے یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ ان کی جو ہے وہ راولپنڈی کے ساتھ کوئی ڈیل ہو چکی ہے، اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی ڈیل ہو چکی ہے، خبریں چلوا کر دیکھا، زبیر صاحب نے ایک بیان میں کہا، اس کے بعد پھر اس کا رد عمل جب نہیں آیا، جب ایسا نہیں محسوس ہوا، اس سے پہلے انہوں نے تاثر دینے کی کوشش کی کہ شہباز شریف کچھ حلقوں کی مرضی سے باہر جا رہے ہیں، اور عدلیہ سے انہیں اجازت ملی لیکن انہوں نے تاثر دیا شاید کہیں اور سے بھی اجازت ملی ہے، لیکن پھر عمران خان کے حکم پر انہیں روکا گیا، ایئرپورٹ پر انہیں روک لیا گیا۔ پھر عمران خان نے یہ کہا کہ انہیں کہیں نہیں جانے دیا جائے گا اور NRO نہیں دیں گے۔ اس کے بعد پھر انہیں بازی جب پلٹتی نظر آئی تو ایک مرتبہ پھر اب انہوں نے اپنی توپوں کا جو رخ ہے وہ مایوسی کے عالم میں پھر ریاست کی طرف، ریاستی اداروں کی جانب کر دیا۔ آج آپ نے وہ ان کی تقریر سنی ہوگی، کتنی وہ مایوسی کا شکار تھی مریم نواز، اور اس سے پہلے شہباز شریف بھی، جن کے متعلق یہ سمجھا جاتا ہے کہ شاید وہ اسٹیبلشمنٹ سے جو ہے وہ مفاہمت چاہتے ہیں اور ان کا کوئی نرم گوشہ ہے اور وہ مزاحمت کی سیاست نہیں کرتے، لوگوں سے کالم بھی لکھوائے جاتے ہیں، لیکن بیل جو ہے مطلب جس کو میں کہتا ہوں بیل جو ہے وہ منڈے نہیں چڑھی۔ اور ان ساری چیزوں کے بعد بھی بالآخر شہباز شریف اور مریم نواز ایک مرتبہ پھر گھوم پھر کر اب اسی جو ہے وہ رٹ کے اوپر آ گئے ہیں کہ جناب ہمیں غدار قرار دیا جا رہا ہے، ہم غدار نہیں ہیں، ہم عوام کے حقوق کی بات کرتے ہیں اور اس قسم کی چیزیں، لیکن عوام اب ان کا یہ چورن جو ہے وہ کم از کم اس حد تک جو ہے وہ خریدنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ انتخابات میں جن انتخابات میں جن حلقوں کے اندر ان کی جیت ہوئی، جس کو وہ بہت بڑا چڑھا کر پیش کر رہے ہیں، ان میں ان کی جیت کا مارجن 2018 کے الیکشن سے کم ہوا، اور یہ حلقے وہ پہلے ہی جیت چکے تھے، پورٹرے 2018 میں بھی وہ جیتے تھے اور انہوں نے جیت لیے، اور ابھی تک ان کسی ایسے حلقے کے اوپر پنجاب میں انتخابات نہیں ہوئے جو کہ پہلے پاکستان تحریک انصاف جیتی ہو اور اس کے بعد مسلم لیگ نواز جیت گئی ہو۔ تو ناظرین، یہ معاملہ اب سپریم کورٹ کے اندر ہے، سپریم کورٹ جا رہا ہے، سپریم کورٹ اس سارے معاملے کو دیکھے گی کہ شہباز شریف کیسے بھاگنا چاہ رہے تھے، کیوں بھاگنا چاہ رہے تھے، کون انہیں بھگانا چاہ رہا تھا، اور پھر ضمانت بھی کیونکہ دی ہوئی ہے نواز شریف نے، تو اس حوالے سے حکومت کا یہ بھی خیال ہے کہ وہ ضمانت کے کیس کے اندر بھی جو ہے وہ شہباز شریف کو اندر کروا سکتے ہیں، کیونکہ انہوں نے ایک مفرور کی ضمانت دی ہوئی ہے جو کہ پاکستان سے بھاگا ہوا ہے۔ میاں نواز شریف مفرور مجرم پاکستانی عدالتوں سے سزا یافتہ جیل کے اندر قید تھے، جیل سے نکال کر انہیں قانون کو دھوکہ دے کر ملک سے جو ہے وہ باہر لے جایا گیا۔ تو اس سارے معاملے کے اندر اب حکومت کا موقف جو ہے وہ بڑا واضح اور صاف ہے کہ اب کسی صورت میں بھی مریم نواز اور شہباز شریف کو جو ہے وہ ملک سے باہر نہیں جانے دیا جائے گا۔ دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ اب اس حوالے سے کیا فیصلہ کرتی ہے۔ ویڈیو کے کمنٹ باکس میں اپنا فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ اللہ حافظ۔